अस्सलाम वालेकुम। ताज़ा तरीन जो सूरत हाल सुबह से लेकर अब तक सामने आई है, कलामाता और पीलोस में जो बैरी जहाज़ का वाक़या था उसके हवाले से दो चार बड़े ज़रूरी मामला हैं, क्योंकि अजीज़ व कारब दूर दराज इलाकों से आए हुए इंग्लैंड, इटालिया, स्पेन, मुख्तलिफ ममालिक से वो मुख्तलिफ अतराफ़ में दौड़ भाग कर रहे हैं। तो बड़ा ज़रूरी समझता हूँ कि अब तक की ताज़ा तरीन सूरत हाल क्या है और आपको क्या करना है, क्योंकि सिर्फ़ और सिर्फ दौड़ना या तगदो करना उस वक्त करनी है जब उसका कोई जगह मकाम बनता हो। अच्छा, इस सिलसिले में अब अगला कदम ये बताता चलूँ कि आज इमिग्रेशन के हवाले से प्रोग्राम नहीं कर सकूँगा, क्योंकि मुख्तलिफ मामला अभी इस सिलसिले में जारी है और 3 दिन से मुसलसल इसी पर ही जो है सारे का सारा फोकस है, क्योंकि रोते हुए को करबला जो बिलबला रहा है उसको तसल्ली और ढारस देना, उसको रास्ता दिखाना इस वक्त सबसे अहम तरीन ये है। अच्छा, सुबह जब 8 बजे घर से निकला, मुख्तलिफ मामलों को प्रेस कॉन्फ्रेंस अरेंज की, तो उसमें फिर काफ़ी सारे हमारे साथी इटली से नकाश रज़ा आए, न्याय यूनियन से मतलूब हुसैन तशरीफ लाए, अली हसन पिरिया से आए, कैसर नदीम साहब और बड़े सारे वो जो बड़े ही कर्ब में, बड़े ही दुख में डूबे हुए थे। यानी कि भाई जिसका पता ना चल रहा हो, ये भी नहीं पता चल रहा कि कैसी कैफियत में है और किस हालत में है और कहाँ है। इतना पता था कि वो इस शिप में सवार हुए थे, कुछ मैसेजेस बार बार वो दिखा रहे थे। अब इस वक्त दो बुनियादी नुक्ते हैं कि एक तो मालाकासा में उन अफराद को 71 अफराद को तकरीबन मालाकासा में ले आए हैं। कुछ अफराद अभी उनकी हालत अच्छी नहीं है, तो वो अभी हॉस्पिटल में है। 78 अफराद जो है वो कल से ले आए गए थे शिकस्तो जो है वो पोस्टमार्टम ऑफिस में। तो आज शिकस्तो पोस्टमार्टम ऑफिस की तरफ जाने वाले बेशुमार साथियों ने दर्जनों की तादाद में मुझसे फ़ोन किया, रब्ता किया, जिसकी वजह से प्रेस कॉन्फ्रेंस और वकाला और मुख्तलिफ सियासी, समाजी, इंसानी हकूक़ की जमातों से फ़ारिग होने के बाद इन तमाम फैमिलियों के साथ ही तकरीबन 6-7 घंटे मेरे गुजरे। तो उसके बाद फिर जब शिकस्तों की डेड पोस्टमार्टम के जो शुबा के सदर से बात हुई, हमारे वकाला ने मुख्तलिफ जो हमारी मावनत करने वाली तंजीमात हैं उनने ख़ास तौर पर के जो जोतो दमित्रिस का बेहद शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने 5-6 घंटे हमारे साथ इस पे काम किया। फीस बिल्लाह मुसलमान को तो पता है, लेकिन इधर इंसानियत के लिए मुजद्दल मामला किया जाता है। तो बराए मेहरबानी गुजारिश ये करता हूँ कि अभी आप शिकस्तों, कुर्दालों वगैरह ना जाएं, क्योंकि डॉक्टर्स के बोर्ड के सदर जो है उन्होंने बताया कि 78 अफराद हैं जिनकी डेड बॉडीज़ कलामाता से लाई गई है, और उन 78 अफराद की डेड बॉडीज़ की शनाख्त की अभी इजाज़त नहीं, क्योंकि जब तक वो कहते हैं हम अपना काम पूरा ना कर लें और जब तक पोस्टमार्टम वगैरह रिपोर्ट्स वगैरह मुकम्मल ना हो जाएं, हमें कभी अंदेशा है कि हम किसी को भी इजाज़त नहीं दे सकते। तो पहला नुकता तो गुजारिश करता हूँ कि जितने भी अजीज़ो कारब इंग्लैंड, इटालिया, स्पेन, मुख्तलिफ यूनान से आए हैं या दौड़ रहे हैं, तगदो कर रहे हैं, उनसे गुजारिश करता हूँ कि सब्र से ही काम करना है। देखें कि 3 दिन से मुझे यकीन करें कि ना खाने की होश है, ना कपड़े चेंज करने, किसी चीज़ की नहीं। एक ही बात है कि किस तरह मैं आपकी दिलजोई कर सकता हूँ और किस तरह वो काम जिसमें शनाख्त हो, जिसमें आपके दुख दर्द को मतलब बांटा जा सके और आपको किसी तरह से उस राह पे ले जाऊँ। आज टीवी के मीडिया के बड़े सारे मतलब टीवी चैनल्स मौजूद थे, तो इस सिलसिले में मैं उसको बात को बाद में करता हूँ। पहले ये गुजारिश करता चलूँ कि अभी आप पोस्टमार्टम ऑफिस ना जाएं, क्योंकि वहाँ इम्कान बहुत ही कम है कि आपको किसी सूरत में शायद इजाज़त नहीं दी जाएगी। अच्छा, दूसरा नुकता ये है कि मालाकासा में जो 71 अफराद टोटल और 12 अफराद हमारे पाकिस्तानी जो थे उनको लाया गया है। अच्छा, कवानीन में अब मालाकासा में भी इस वक्त आदिल हुसैन और मतलूब हुसैन कुछ साथियों के साथ भेजे। इस वक्त मालाकासा कैंप के मेन डोर पर खड़े हैं। बेशक उन्होंने कहा आप इंतजार करें,
لیکن قوانین و ضوابط میں مجھے کبھی اندیشہ ہے کہ ملاقات نہیں ہو سکے گی۔ ملاقات کے لیے اصل میں مالاکاسا کیمپ ایک سمجھ لیں کہ ایک حراستی کیمپ ہے، تو حراستی کیمپ کے اندر آنا باہر جانا آسانی کا معاملہ نہیں ہے۔ اس میں صرف اور صرف یہ ہوتا ہے کہ کسی کا بلڈ ریلیشن صرف وہ فرد شاید مل سکے۔ ابھی تھوڑی دیر میں مجھے رپورٹ کریں گے ہمارے بھائی مطلوب حسین جن کے مس ہو گئے، عادل اور علی حسن، یہ دو افراد جو ہیں اس وقت ہیں، شاید کیسر الدین بھی ان کے ساتھی ہوں، تو یہ ساتھی ادھر انتظار کر رہے ہیں۔ کبھی اندیشہ ہے کہ شاید ملاقات نہ ہو سکے۔ کیوں نہ ہو سکے؟ ویسے تو اس انتظار میں ہیں اور میں بھی دعا کر رہا ہوں کہ انشاءاللہ شاید ملاقات ہو، کوئی نیا نقطہ سامنے آئے اور اس کے تحت ہم اگلا راستہ طے کر سکیں۔ اچھا، قانون یہ کہتا ہے کہ بلڈ ریلیشن ہونا چاہیے، آپ سگے بھائی ہوں تب شاید آپ ملاقات کر سکیں۔ اس کے لیے برائے مہربانی جو عزیز و کرام یا دور دراز سے جو ساتھی آ رہے ہیں ان سے گزارش ہے کہ برائے مہربانی آپ نے فیملی سرٹیفکیٹس یا اگر پھپھو زاد ہیں، چچا زاد ہیں، ماموں زاد ہیں تو اس کے حوالے سے ضرور وہ کسی طرح سے ثابت کرنا ضروری ہے کہ آپ کا اس خاندان سے، اس فرد سے تعلق کیا ہے۔ تو اس کے بعد میں تجویز کروں گا کہ کل پھر دوبارہ ہم رابطہ کریں گے اور میں کوشش کروں گا کہ ان تمام پوسٹ مارٹم سے لے کر کیمپوں تک ایک افراد کو ملنے کے لیے، شناخت کے لیے مختلف مراحل، کارٹوگرافی، ان کی رجسٹریشن، دوسرے مراحل مکمل ہو جائیں گے تو 1-2 دن میں پہلی فرصت میں ہم ان کو ملیں گے۔ اچھا، سب سے پہلے میں گزارش کرتا ہوں خاص طور پر یہ آپ ایک اتھارٹی لیٹر دیکھیں گے ان تمام فیملیز سے۔ آج میں نے یہ اتھارٹی لیٹرز وکلاء کے ایک پینل کو کیا ہے، اخراج کیا ہے تاکہ آپ کے نمائندے بن کر کلاماتا ہاسپٹل سے لے کر مالاکاسا سے لے کر پوسٹ مارٹم آفس اور ہر ادارے کو، میرے بچوں آپ کے لیے یا پردیشیوں کے لیے بڑا مشکل کام ہوتا ہے، تو ایک لا آفس جو ہمیں رضاکارانہ جو ہے یہ سروس مہیا کر رہا ہے بڑی خوشی سے، بڑے مطلب خندہ پیشانی سے، تو اس میں اتھارٹی لیٹر کر لیں، کسی جگہ بھی آپ کر لیں، کیونکہ آپ انگلینڈ سے، یونان سے، کہیں سے دور سے اگر آئے ہیں تو آپ تو چلے جائیں گے، لیکن ان چیزوں کو مسلسل ضرورت ہے کہ ان کا مسلسل پیچھا کیا جائے۔ آج پریس کانفرنس میں میں نے حکومت یونان سے یہ مطالبہ کیا ہے کہ وہ 104 افراد بشمول ہمارے وہ 12 پاکستانی بچے نوجوان جو بچ گئے ان کو فوری طور پر لیگل پیپرز دے کر کیمپ سے ریلیز کیا جائے۔ کیوں لیگل پیپرز دیے جائیں کہ یونانی قانون میں متعصباً ریسزم، فاشزم کا شکار جو بچے ہیں ان کا حق ہے کہ ان کو لیگل پیپرز دیے جائیں۔ کیوں لیگل پیپرز دیے جائیں؟ تاکہ وہ عدل کے نظام کے لیے اپنی شہادت پیش کرنے کے لیے قانونی حیثیت سے یہاں موجود ہوں۔ تو اس سلسلے میں ہم وکلاء کا ایک پینل بنائیں گے اور اس کے ساتھ سوشل جماعتوں کا ایک پینل بنائیں گے۔ ہم دیکھیں گے کہ کس طرح پاکستان میں جو ہے ان فیملیز کی بھی مدد کی جا سکتی ہے، کس طرح سے ہم کیا کر سکتے ہیں۔ اس پہ کل سے ہم مختلف مشاورتی گروپس بنائیں گے، تو آپ سب کی بڑی ضرورت ہے تاکہ ہم سب ایک دوسرے کے دکھ کو، درد کو، کرب کو بانٹ سکیں، جو حقیقتاً بہت ہی ضروری ہے۔ تیسرا نقطہ یہ کہتا ہوں کہ برائے مہربانی اگر آپ سمجھیں جتنے بھی افراد لاپتہ کے حوالے سے اس طرح کے اتھارٹی لیٹرز جب کریں گے تو وکلاء جو ہیں ان کے کمپنسیشنز کے لیے، کیس دائر کرنے کے لیے بھائی کون ہے وہ فرد جس کے نقطہ نظر میں یہ غلطی اس کی تھی اور اس کی غلطی کی وجہ سے وہ لاگت کا سبب بن گئی۔ اچھا، یہاں اب یورپی قوانین سے یورپ میں رہنے والے تو تھوڑے بہت آگاہ ہیں، لیکن سارے آگاہ اس لیے نہیں ہوتے کیونکہ یہ نہ تو ان کی فیلڈ ہوتی ہے، نہ یہ ان کا راستہ ہوتا ہے۔ مزدور کا کام ہے صبح فیکٹری جانا یا کھیت کھلیان یا جہاں کہیں تو وہ آ جاتا ہے۔ اچھا، یورپی قوانین میں اب میں ایک نقطہ بڑا خاص آپ کو بتاتا چلوں کہ یورپی قوانین میں یہ ہے کہ ایک فرد، ایک کشتی آ گئی، ایک جہاز آ گیا، اس میں 50، 60 یا 100 افراد سوار ہونے کی جگہ تھی۔ جب بندرگاہ کی پولیس نے، سیکورٹی نے یہ دیکھا کہ یہ تو ایک کشتی، ایک پہاڑ بنا ہوا ہے، 600، 700، 800 افراد ہیں، یہ تو ڈوب جائے گی،
अच्छा, कोशिश ये की गई और हुकूमत यूनान को मैंने सीधे सीधे दो टोक अल्फाज में तमाम टीवी चैनल्स की वसासत से ये बताया कि इसके कसूरवार, इसके जुर्मवार आप हैं। क्यों आप हैं? कि जब आपने देख लिया कि 700 अफराद एक कश्ती में सवार हैं और कोशिश की जा रही है कि उस कश्ती को पुश बैक किया जाए, यानी कि कश्तियां छोटी दुड़ा के तो कोशिश की जाती है कि ये भाग जाए। भागने की बजाय, भगाने की बजाय उनका ये फर्ज ऐन था, ड्यूटी थी इंसानियत के तमाम कवानीन में ये लाजम अमर है कि वो देखें कि कश्ती इतने बोझ से डूब जाएगी। तो उस वक्त उनका ना बचाना जो है, ये पाकिस्तान में तो शायद समझ ना आ सके, लेकिन यूरोपीय कवानीन में इसका उसके बावजूद डूब जाना उनके कसूर की अलामत और निशानदही करता है। जब यहाँ से कश्ती को आगे किया गया, इटालिया ने कहा कि हम इसको नहीं लेते, तो उस कशमकश में वो डूब गई। कल तलाश का शायद आखिरी दिन है, जितने अफराद मिल गए शायद 400-500 अफराद कभी भी शायद ना मिल सके। अल्लाह ना करे ऐसा ना हो, अल्लाह करे वो सारे के सारे कहीं किसी पहाड़, किसी चट्टान, किसी झाड़ी, किसी जंगल में पनाह लेके छुपे हों। लेकिन अब ज़्यादा अंदेशा ये है कि चूँकि पानी में मुसलसल 3 दिन तलाश है और गहरा तरीन समंदर है, इसमें फिर जो इमदादी टीमें काम कर रही हैं वो समझ रही हैं कि अब इसके बाद हमें कोई इम्कान नहीं मिलेगा। तो देखते हैं इस सिलसिले में क्या फर्दर मालूमात आती है। तो ये 2-3 बुनियादी चीज़ें हैं। बेशुमार उन अफराद से बड़े माफ़ी का तलबगार हूँ कि मुसलसल 8 घंटे दौड़ने के दौरान मुमकिन है आप में से किस ने फ़ोन किया, किसका पिक कर सका, किसका नहीं पिक कर सका, बड़ा माफ़ी का तलबगार हूँ। लेकिन अल्लाह को हाजिर और नाज़िर जान के कहता हूँ कि काम यही है, कोई और काम नहीं। आज प्रेस कॉन्फ्रेंस में बात करते हुए आदिल हुसैन इस बात पे बिल बला के रो पड़ा। दफ्तर में भी वकील के जब वो 2 घंटे बैठा तो बिल बला के उसको बेचारे को गशी आ गई। वो कहता है कि ये कौन लोग हैं जो हमें पानी पूछ रहे हैं, बैठने के लिए कह रहे हैं, प्यार कर रहे हैं, दिलासे दे रहे हैं, ये कौन है, क्या चाहते हैं हमसे? मैं कहा मेरे बच्चे आपकी मदद चाहते हैं, मैं आपकी मदद कर रहा हूँ, ये मदद। कहता है मैं अपने सफारत खाने में जाता हूँ तो मैंने उनसे पूछा कि भाई मेरा वो भाई कहाँ है, तो कहते हैं इंतहाई बदतमीजी से, इंतहाई रफ अंदाज से वो कहते हैं हमने कहा था तुम्हारे भाई को कि वो आ जाए, तुम्हें कहा है कि कोई बंदा इधर ना आए। कहता है वो हमारे नौकर मुलाजिम, हमारे अपने, बात सुनने को गवारा नहीं करते, बात सुनना उनको पसंद नहीं। और ये लोग जो बद मजहब बद दीन है, तीसरे मुल्क के हैं। तो मैं कहा मेरे बच्चे, ये मेरे वतन का इसीलिए जवाल, इसीलिए पस्ती, इसीलिए वहां से लोग निकल रहे हैं कि अपने ही मुलाजम ने हमारे घर पर कब्जा कर लिया। और लोग इसलिए निकल रहे हैं कि वो उन्हीं के जुल्म से, उन्हीं की बेहिसी से दूसरी दुनिया, बददीन लोगों, बददीन दुनिया की तरफ चले जाते हैं ताकि शायद कोई उनकी सुन ले। और इस बात से ये बच्चे इस कदर मुतासर हो रहे हैं और उनके सामने तो वो दीन की जो शक्ल पेश कर रहे हैं हमारे सफ़ीर, हमारे FIA वाले, के बच्चों को टूट के पड़ जाते हैं। तो हकीकत है अगर मेरे वतन में कोई अदालत होती, कोई मुहाफिज होता, मेरे वतन के देश का कोई सिपाही होता, तो वो शायद इस पे नोटिस लेता। लेकिन इस पे 1 नहीं 2 नहीं 10 दाइयां गुजर गई हैं, पता नहीं कितने साल गुजर गए। तो ऐसा ही चल रहा है। वो कहते हैं जिसको इसमें रहना रहे, नहीं तो दफा हो जो इस मुल्क से। यानी कि देखें, वतन वालों को वतन से निकालने के लिए वो कहते हैं कि जुल्म, जबर, बदमाशी, सहनी है तो 100 इसमें रो, नहीं सहनी तो वजीर आज़म का हाल देख लो। बहरहाल दफा करें इनके मामलात को। मैं अल्लाह की रज़ा के लिए हाजिर हूँ। तो मेरे बच्चों, आए एक दूसरे के दुख और दर्द का हिस्सेदार बने। आए पाकिस्तान कम्युनिटी आपका अपना नुमाइंदा इदारा जो है, जो हलफ दे के कहता हूँ कि हमारे सबसे बड़े दुश्मन, सबसे बड़े बुरे दुश्मन, बेशर्म दुश्मन जो हैं वो सफ़ीर हैं, वो FIA वाले हैं, उनके दलाल हैं, उनकी तारीफ़ें करने वाले हैं। लेकिन उसके बावजूद रुकना ना आपने है ना मैंने है। मायूस नहीं होना।
نہیں سنتے تو نہ سنیں، میں سنوں گا آپ کی، آپ میری سنیں گے، اور ہم سب مل کے ایک ایک فرد کی شناخت بھی کریں گے اور ایک ایک فرد کے لیے تگ و دو بھی کریں گے۔ تو برائے مہربانی پھر دوبارہ کہتا ہوں کہ اس ٹیموں کی جو بناوٹ ہے آئندہ دنوں میں، اس میں مجھے آپ پاکستانی ایمان والے بھی چاہیے، غیرت والے بھی، احساس والے بھی۔ اب مجھے اس بات پہ بڑی شرم آتی ہے کہ وہ جہاں میں امدادی ٹیموں کے حوالے سے اکٹھا کرتا ہوں، کوشش کرتا ہوں، کاوش کرتا ہوں، تو وکلاء بھی ہوتے ہیں، ڈاکٹرز بھی ہوتے ہیں، مختلف سیاسی جماعتیں بھی، اور ہمارے اپنے بچے بڑے کام ہوتے ہیں۔ میرے بچوں دیکھو، اس میں شرم کا معاملہ بن جاتا ہے میرے لیے کہ وکلاء موجود ہیں، ججز موجود ہیں، یہاں کی سول سوسائٹی موجود ہے، اور اپنے بچے موجود نہیں ہوتے جو کہیں کہ میں حاضر ہوں جاوید صاحب، میں انشاءاللہ اللہ کی رضا کے لیے کام کروں گا۔ تو ان افراد کی بھی ضرورت ہے تاکہ ہم اس دکھ اور کرب میں ڈوبے ہوئے ہماری بیٹیاں، بہنیں، بچیاں، مائیں، ہمارے بھائی جو ہیں وہ اپنے آپ کو اکیلا نہ سمجھے۔ تو اس سلسلے میں آج تک کا یہ ہے، ابھی تک جو ہے آپ نہ جائیں برائے مہربانی، نہ پوسٹ مارٹم آفس، نہ ہی مالاکاسا۔ تو اب تازہ ترین صورتحال اگر مالاکاسا میں عادل کو یا علی کو اگر جانے دیا، علی حسن وغیرہ کو، تو اس کی صورتحال کے تحت پھر میں آپ کو آگاہ کر دوں گا، کیونکہ حقیقت ہے کہ آپ کا دل چین نہیں پاتا، آپ کو صبر نہیں آتا، لیکن خواہ مخواہ آپ ایک دفعہ وہ سستو جائیں، ایک دفعہ مالاکاسا جائیں، ایک کلاماتا جائیں، تو یہ خواہ مخواہ کی جو ہے تگ و دو سے آپ کا دکھ، آپ کا کرب بڑھ جائے گا۔ اس لیے میں کہتا ہوں کہ ابھی نہ جائیں کہیں بھی، تھوڑا رک جائیں، جہاں ایک دو دن صبر کر لیا، ایک دن اور صبر کر لیں، رک جائیں، ٹھہر جائیں، جو تازہ ترین صورتحال ہوگی اس پر صرف میں نہیں، 6 وکلاء کا ایک پینل، مختلف تنظیمیں میں نے آپ کے اس درد کے لیے دوڑا دی ہیں، رضاکار ہیں، کہیں پائی نہیں چاہیے، کہیں سینٹ نہیں چاہیے، کوئی پیسہ نہیں چاہیے، صرف آپ سے صبر اور تحمل کی گزارش کرتا ہوں کہ مل کے انشاءاللہ جب کریں گے تو پھر انشاءاللہ اچھے نتائج آئیں گے۔ یہ ہے اب تک کے لیے۔ اب پھر دوبارہ کہتا چلوں کہ امیگریشن کے حوالے سے آج پروگرام نہیں کر سکوں گا۔ ہاں، ایک چھوٹی سی بات کرتا چلوں کہ کل بھی ایک ساتھی سے بات ہو رہی تھی تو وہ کہہ رہا تھا، اب یہ ابھی صرف آس امید کی باتیں ہیں کہ وہ معاہدہ جو بنگلہ دیش کے ساتھ طے پایا ہے، وہ معاہدہ حکومت یونان اور حکومت پاکستان دونوں طے پانے کے قریب ہیں، یعنی کہ کوئی معاہدہ ابھی تک طے نہیں پایا لیکن قریب ہیں، اور عین ممکن ہے کہ اس معاہدے میں آپ کو لیگل رستہ ملنے کا امکان کھل جائے۔ اس لیے آپ برائے مہربانی اپنا پاسپورٹ ویلڈ 2 سال سے زائد اس کو تیار رکھیں، اور برتھ سرٹیفکیٹ، فیملی سرٹیفکیٹ، کریکٹر سرٹیفکیٹ یا جو کاغذات ہیں وہ برائے مہربانی آپ اس کو ویلیڈیٹ کر کے رکھیں۔ لیجئے، اب تک کے لیے اتنا ہے۔ اب اس کے بعد پھر دوبارہ کام ہے، اور شام میں بھی کچھ میٹنگز ہیں، کچھ معاملات ہیں، اس کو بھی میں نے دیکھنا ہے۔ اللہ کی امان میں، فی امان اللہ، السلام علیکم۔